मई के वाक़यात एक साजिश का हिस्सा हैं। कयूम साहब ये बताइएगा, तो आपने जिस तरह कहा हमारी फौज ने 9 मई वाले लोग तो पकड़े हुए हैं, उनको तो उधर से फुर्सत होगी तो कुछ कर सकेंगे। उन्होंने 9 मई के बंदे के लिए जी इन्होंने जो फौजी तनसीबात पे हमला किया, हम बिल्कुल कंडेम करते हैं। नहीं, फुर्सत होगी तो कुछ कर सकेंगे। उन्होंने 9 मई के बंदे के लिए जी इन्होंने जो फौजी तनसीबात पे हमला किया, हम बिल्कुल कंडेम करते हैं। नहीं, उनको मार रहे हैं, फिर भी उन्होंने सरेंडर नहीं किया, जबकि पाकिस्तान, ईस्ट पाकिस्तान में उनके पास सब कुछ था और उन्होंने सरेंडर करवाया था। इधर से सियासतदानों ने वो भी अपने मुल्क के लिए कि मैं इधर वज़ीर-ए-आज़म बन जाऊंगा, उनको सरेंडर कराओ, उनकी बेइज्जती करवाई। पाकिस्तान तो फेल हुआ है 4 दफा बाहर के मुल्क के अटैक्स में। इन्होंने क्यों, इनको पता नहीं लगा कि ईरान ने मिसाइल मारे हैं और ड्रोन हमले किए हैं। अमेरिका ने कई, आपको याद है कि फर्स्ट टाइम जब ड्रोन हमला हुआ था, जहाँ एक स्कूल के बच्चों के ऊपर ड्रोन अटैक किया हुआ था, जहाँ काफी सारे बच्चे मरे थे, अब कह रहे थे कि ये हमारा मिसाइल गलती से लग गया है, वो झूठ बोल रहा था। और बाद में ये बात निकल आई कि अमेरिका ने ड्रोन मारा था। वो बिल्कुल छोटे बच्चे थे, स्कूल में पढ़ रहे थे, इस्लामी तालीम हासिल कर रहे थे। अमेरिका ने पाकिस्तान एबटाबाद पे हमला किया, तालिबान रोज हमले करते हैं, ईरान ने आज हमला किया, इंडिया ने हमला किया वहां कश्मीर में। सब चीजों में पाकिस्तान एक सिस्टम जो है क्यों फेल हुआ है, ये क्वेश्चन है बहुत बड़ा, ठीक है ना। दूसरा, मैंने आपसे बात की है कि ईरान को जब खबर ये मिली है कि ये जो हमारे अंदर जो अटैक्स हो रहे हैं और हमारे बंदों को लोग मरवा रहे हैं, ये पाकिस्तान मरवा रहा है, उनको किसने गलत इंफॉर्मेशन दी है? क्या उन कोई इंटरोगेशन करके किया है या उनको कुछ सबूत मिले? तो उन्होंने फिर वो टेररिस्ट जो इधर बॉर्डर्स के ऊपर, ईरान को हमेशा खर्चा रहता है कि इधर से आते हैं हमारे मुल्क में मारते हैं, उन्होंने उस जगह के ऊपर जाके मिसाइल मारे हैं और ड्रोन हमले किए हैं। ये जगह कौन सी थी मुझे अभी तक पता नहीं लगा, शायद आपको पता हो। पंचगोर कोयटा के अंदर आके एक छोटी सी पहाड़ी इलाका है। अच्छा, अब मैं पाकिस्तान के अंदरूनी हालात पे, क्योंकि हमारा अंदरून भी तो ना दुरुस्त, हमें अंदर भी से तो मार पड़ रही है ना। सियासी तौर पे हम एक दूसरे के खिलाफ हो गए, बयानबाजी दे रहे हैं, अदलिया का जो वकार है उसको गिराया जा रहा है। क्या कहेंगे तहरीक इंसाफ का, या कुछ भी इस मामले में कुछ आपका तबसरा हमेशा जानदार होता है? जी, इंटेग्रिटी जिसको कहते हैं कि जो उनका हक है, कानूनी हक है, आइन के अंदर हक है, उनको हम नहीं दे सकते, तो फिर हम लोगों की बातें नहीं कर सकते, लोगों को कंडेम नहीं कर सकते जब अपने मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है। 9 मई का वाकया हमने बार बार दोहराया है आपके प्रोग्रामों में भी, और ये देखें जब भी कोई क्या कहते हैं प्रोटेस्ट होता है या कोई जुलूस निकलते हैं, तो आपकी पुलिस हमेशा उनका इंतजार करती है, उनका पुलिस रोकती है। दुनिया की पुलिस हमने देखी है कि वो खड़े होते हैं दूर से, उनके पास वो गैस वाले बम भी होते हैं, उनके पास लाउड स्पीकर भी होते हैं, और एक रेड लाइन दी जाती है कि देखो यहाँ तक तुम करो, आराम से बैठे रहो, सारा दिन नारे मारो, लेकिन रेड लाइन नहीं क्रॉस करनी, फिर हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। पाकिस्तान में वो किधर पुलिस थी? ये सवाल है ना, ये सवाल क्यों नहीं पूछ रहे जनाब नसीर साहब? ये क्वेश्चन है एक बहुत बड़ा। जब सब लोग बाहर निकले, वो क्यों वहां तक पहुंच सके? आपकी पुलिस किधर थी? क्यों रोका नहीं गया? नंबर 1, किधर थे रेंजर्स आपके? पुलिस के बाद रेंजर्स के बाद आपके कमांडोज, फौज, 4 लाइनें थी। सिविलियन आदमी बगैर असला के, बगैर हथियारों, डंडे लेके अगर थे तो मुझे नहीं पता, तो वो कैसे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट तक पहुंच गए? ये एक सवाल है ना, इसको क्यों नहीं कोई दोहरा रहा? इसको क्यों आपके जज जो हैं, ये बिके हुए जो जज हैं आपके पाकिस्तान के, बिके हुए जज है ना, एक डंडे के पीछे, एक साइन के पीछे, एक इलेक्शन का साइन है उनका, उसके पीछे पूरी अदालतें लगी हुई हैं, पूरा मुल्क लगा हुआ है, पूरे अदारे लगे हुए हैं जनाब, आपकी आर्मी लगी हुई है, सिविल अदारे लगे हुए हैं। एक उसको साइन, उसका हक है, ठीक है, जुर्माना करो, अगर उन्होंने इलेक्शन सही नहीं करवाए उसको जुर्माना कर दो। वली खान ने इलेक्शन नहीं कराया, उसको 20,000 जुर्माना किया। और ईरान का जो है वो, इसका क्या कहते हैं, इमरान खान का जनाब, इन्होंने इसको किया हुआ है, इसके बंदे अंदर पड़े हुए हैं, और उसका जो एक निशान था वो भी रोक लिया। ये मजाक तो मुल्क के अंदर हो रहा है ना। पहले तो जब अपना घर, इसका हल क्या, इसका पूरा मन हल क्या कि हमारा अंदरून ठीक हो जाए,
کہ آپ تجربہ کر رہے ہیں، بتائیے کہ کس طرح یہ ہمارا اندرون ٹھیک ہوگا، کس طرح ہمارے سیاستدان ایک ٹیبل پہ بیٹھیں گے اور کیا یہ انتخابات پرامن ہو سکیں گے؟ دیکھیں نصیر صاحب، پہلی بات یہ ہے کہ آپ کے مسلح افواج کا کوئی کام نہیں ہے سیاست میں حصہ لینا، سیاستدانوں کے جی پیچھے پڑنا، ان کا کوئی حق ہی نہیں ہے۔ پولیس ہے، آپ کی انٹیلیجنس ادارے اور ہیں، آئی بی ہے اور ہے، جو ایکچولی سیولین ادارے جو سیولین ادارے ہیں، اور ان کا کام ہے سول ادارے۔ فوج کے جنرلز کیوں انوالو ہوئے ہیں؟ فوج کے جنرل 9 مئی کا قصہ جو ہے، جو میں نے آج بتایا کہ پولیس کدھر تھی، جی رینجر کدھر تھے، آپ کی فوج کدھر تھی، اس آپ کا کے کمانڈو حل کدھر تھے۔ بتائیے گا، ہمارے پاس 2 منٹ ہے کہ اس کا حل کیا ہے، تاکہ دوست یہ بھی تو سنتے ہیں، کہتے ہیں وہ باتیں تو کرتے ہیں آپ، تو قیوم صاحب کچھ حل بھی تو بتائیں نا کہ اس کا الیکشن حل ہے، پرامن بیٹھنا حل ہے، 1-1.5 منٹ میں بتا دیجیے گا۔ ہاں دیکھیں، ابھی یہ اس کا حال یہ ہے کہ آپ کے جو ادارے انوالو ہو بالکل ہٹ جائیں یہاں سے جی کے تحت۔ جی جو پاکستان میں الیکشن کرانے کا آئین ہے اس کے مطابق چلا جائے۔ جی سیاسی پارٹی لوگوں کو جنہوں نے جیلوں میں کسی کو باہر نکالیں، جی عمران کو باہر نکالیں، اس جی نے کوئی قتل نہیں کیا۔ جی کھربوں روپے کھانے والے منہ دھو کے لندن سے اور آگے پیچھے سے آگے بیٹھ گئے اور نعرے مار رہے ہیں۔ جی جس نے 1 روپیہ پاکستان نہیں کھایا اس کو جیلوں میں گھسیٹ دیا، اس کو روز اس کے خلاف کیس، روز اس کے خلاف کیس، روز اس کے خلاف کیس۔ یہ منہ کالا کرنے والی بات ہے جو آپ کا ہے۔ وہ کوئی دیانتدار آدمی نہیں ہے، وہ اس نے کوئی انصاف کا کام نہیں کیا، جیسے باقی ججز نہیں کر رہے۔ تو ملک میں انصاف اگر آپ چاہتے ہیں، اگر دیانتداری سے الیکشن کروانا چاہتے ہیں تو سب پارٹیوں کو الیکشن دیں، لیکن وہ لوگوں کو ووٹ نہ دیں، ان کو چانس نہ دیں جنہوں نے ملک کو لوٹا ہوا ہے، جنہوں نے ملک کو کھایا ہوا ہے، جنہوں نے ملک کو کنگال کرایا، ان کو نزدیک نہ آنے دیں۔ باقی سب پارٹیوں کو برابر ان کا حصہ دیں، ان کے جو لیڈرز ہیں ان کو باہر نکالیں، اور ان کے جتنے نشان ہیں، یہ جو الیکشن نشان ہیں، ان کو فری دیں، اور فری دیانتداری کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے ڈر کے جو ہے وہ الیکشن کروائیں، پھر دیکھیں جو رزلٹ آتا ہے اس کو حکومت دیں۔ یہ طریقہ ہے کسی ملک کے اندر امن قائم کرنے کا۔ امن قائم کرنے کا انہوں نے کہا ہے کہ قیوم صاحب نے بیرونی طور پہ بھی بتا دیا اور اندرونی طور پہ بھی، مل کے بیٹھ کے انصاف کے تقاضوں کو پورا کر کے الیکشن کروائے جائیں، اور جو سیاسی گرفتاریاں ان کو رہا کیا جائے، جو ان کے نشانات ہیں ان کو واپس دیے جائیں، تاکہ پرامن انتخاب ہوں گے تو ہماری کسی کی مجال نہیں کہ ہماری طرف آنکھ اٹھا کے دیکھ سکے۔ قیوم صاحب آپ کا بہت شکریہ، پھر انشاءاللہ آپ سے بات ہوگی۔ نصیر کو اجازت دیجیے، قیوم صاحب کے ساتھ میں تھا۔ السلام علیکم، جزاکم اللہ، شکریہ جی۔